बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सोशल साइंटिस्ट और मैं हूं आशिक उमेली। आज की इस वीडियो में हम बीएड साइंस एजुकेशन के जो रिसर्च प्रोजेक्ट है 8675 और साइंस एजुकेशन के ही बीएड 4 ईयर्स के स्टूडेंट्स का जो प्रोजेक्ट है 8681, उनकी स्प्रिंग 2020 में रिसर्च प्रोजेक्ट्स के लिए यूनिवर्सिटी ने जो थीम और सब थीम दी हैं उनको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो थीम और सब थीम जो कि आपके मैनुअल के अंदर लिखा हुआ है कि यूनिवर्सिटी हर सेमेस्टर में आपको जो साइंस एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो आपको थीम और सब थीम हर सेमेस्टर में प्रोवाइड करेंगे, उसी के ऊपर ही आपने एक्शन रिसर्च परफॉर्म करना है। तो जो एलिमेंट्री टीचर एजुकेशन है यानी सेकेंडरी टीचर एजुकेशन है उनको अलग अलग रिसर्च मैनुअल्स डेवलप किए गए हैं। उसके ऊपर मेरी पहले की वीडियोस ऑलरेडी बनी हुई हैं, तो 8613 और 6464 उनके अलग से इस सेमेस्टर के लिए थीम सब थीम आ चुके हैं, उनके लिए भी मैं वीडियो ऑलरेडी डिस्कस करके उनके ऊपर भी वीडियो लगा चुका हूं। तो आज हम जो साइंस एजुकेशन है, आपका जो कोर्स कोड है 8675 और फिर 8681, उनका जो इस सेमेस्टर स्प्रिंग 2020 के लिए जो थीम सब थीम यूनिवर्सिटी ने आप लोगों के लिए दिया है रिसर्च करने के लिए, उसको हम डिस्कस करेंगे। और बाकी इसके मैनुअल के ऊपर कि इसमें जो क्वेश्चंस दिए गए उनको किस तरह आंसर करना है, उसके ऊपर भी कुछ वीडियोस बना के इंशाल्लाह मैं जल्द ही अपलोड कर लूँगा। तो आए हम थीम और सब थीम्स को देखते हैं। तो स्प्रिंग 2020 के लिए यूनिवर्सिटी ने आप लोगों को 3 थीम दिए हैं और उनके अंदर फिर फर्दर सब थीम्स मौजूद हैं। इन्हीं सब थीम में से आपने टॉपिक बनाना है। तो एंड में टॉपिक कैसे बनाएंगे वो भी एक एग्जांपल के ज़रिए मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो पहला जो थीम है वो है साइंस इंक्वायरी। साइंस इंक्वायरी के अंदर 11 सब थीम्स दिए गए हैं। इनमें से किसी भी थीम के ऊपर आप टॉपिक बना के रिसर्च कर सकते हैं, ठीक है, और एक्शन रिसर्च परफॉर्म होगी। आपको 3 दिन की जो वर्कशॉप हो रही है अभी, उस वर्कशॉप में आपके जो रिसोर्स पर्सन हैं, आपके सुपरवाइजर्स हैं, वो आप लोगों को एक्शन रिसर्च क्या होता है, एक्शन रिसर्च का प्रोसेस क्या होता है और एक्शन रिसर्च किस तरह परफॉर्म करना होता है, एक्शन रिसर्च का टॉपिक किस तरह बनाना होता है, इसके ऊपर तफसीलन बात होगी। और फर्दर आप अपने सुपरवाइज़र के साथ इस रिसर्च को कंप्लीट करेंगे तो आपको फर्दर वो गाइड करता रहेगा। यहाँ पर जस्ट आप लोगों को जो यूनिवर्सिटी ने इस सेमेस्टर के लिए थीम रखे हैं वो बताना मकसद है। तो थीम साइंस इंक्वायरी हो गया। पहला जो थीम है साइंस इंक्वायरी स्किल्स, उनमें सब थीम्स दिए गए हैं। कम्युनिकेशन, इसके ऊपर आप एक्शन रिसर्च कर सकते हैं। क्लासिफिकेशन, कंपेयरिंग एंड कंट्रास्टिंग। चौथा है क्रिएटिंग मॉडल्स। पांचवा है गैदरिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग डेटा। छठा सब थीम है मेयरिंग। सातवां सब थीम है प्रिडिक्टिंग। आठवां सब थीम है ऑब्जर्विंग। नौवां डिफाइनिंग ऑपरेशनली। और 10वां है फॉर्मुलेटिंग एंड टेस्टिंग हाइपोथेसिस। और 11वां है क्वेश्चनिंग। ये सारे के सारे जो है वो साइंस इंक्वायरी स्किल्स से रिलेटेड हैं, ठीक है, उन्हीं एरियाज में। तो इनमें आपने साइंस एजुकेशन को मद्देनज़र रखते हुए, साइंस प्रोसेस को मद्देनज़र रखते हुए, साइंटिफिक मेथड को मद्देनज़र रखते हुए आपने इनमें से किसी एक सब थीम के ऊपर आपने टॉपिक बना के एक्शन रिसर्च करना है। ये था फर्स्ट थीम। सेकंड थीम भी आप लोगों के लिए दिया है। सेकंड थीम है जी टीचिंग स्ट्रेटजीज इन साइंस एजुकेशन। आप टीचिंग स्ट्रेटजीज के ऊपर साइंस एजुकेशन में कौन कौन सी हैं ये सब थीम है। इसके अंदर जो दिए हैं सब थीम वो टीचर सेंटर टीचिंग स्ट्रेटजीज इन साइंस एजुकेशन, यानी कौन कौन सी टीचर सेंटर स्ट्रेटजीज हैं, उनमें से किसी एक दो स्ट्रेटजीज के ऊपर आपने क्या करना है, एक्शन रिसर्च परफॉर्म करना है कि वो किस तरह हैं, क्या ये बेहतरीन होती हैं साइंस पढ़ाते हुए, या इनमें इश्यूज आते हैं तो उनको कैसे ओवरकम किया जाता है, तो इसके ऊपर एक्शन रिसर्च होगा। ओके, सेकंड है जी स्टूडेंट सेंटर टीचिंग स्ट्रेटजीज इन साइंस एजुकेशन। ये सब थीम हो सकता है। आपका थर्ड जो है इनोवेटिव टीचिंग स्ट्रेटजीज इन साइंस एजुकेशन, ये भी आपका सब थीम हो सकता है। तो इनमें से कोई सा भी एक सब थीम लेके आप टॉपिक बना के एक्शन रिसर्च करेंगे। सेकंड थीम आपके सामने डिस्कस कर दिया। और डिपार्टमेंट ने आप लोगों के लिए तीसरा सब थीम भी दिया गया है, वो है हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स, यानी हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स को किस तरह बेहतर बनाना है। तो आपने ब्लूम टेक्सोनॉमी के लेक्चर्स में आप लोगों ने सुना होगा, कुछ लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स होते हैं, कुछ हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स होते हैं जो कि कोग्निटिव डोमेन के लेवल्स हैं। तो इनको कैसे आप बेहतर कर सकते हैं, किस तरह आप इनको ठीक कर सकते हैं, इन स्किल्स को बना सकते हैं, उसके ऊपर तीसरा थीम है। इनमें सब थीम है जी जो हायर ऑर्डर की 3 चीज़ें हैं, 3 लेवल्स हैं, उनमें एनालिसिस है, डिडक्टिव, सिंथेसिस है, इंडक्टिव, और क्रिएटिविटी। इनमें से किसी एक सब थीम को लेकर आप इसके ऊपर रिसर्च कर सकते हैं। तो बेसिकली साइंस एजुकेशन
کے جو پروگرام ہیں انہوں نے آپ لوگوں کو ویرائٹی دی ہے زیادہ، ٹھیک ہے، 3 تھیمز دیے گئے ہیں اور ان 3 تھیمز کے اندر فردر سب تھیمز موجود ہیں، تو آپ کے پاس اچھی چوائس موجود ہیں، آپ ان میں سے کوئی سا بھی آپ کو جو بہتر لگتا ہے وہ آپ سب تھیم لے کے آپ ٹاپک بنا سکتے ہیں۔ تو اب آئیں جی، یہ سب تھیم آپ لوگوں کو ڈسکس کر رہا تھا جو کہ اس سیمسٹر میں آپ لوگوں نے اپنا جو ریسرچ پروجیکٹ ہے وہ ان میں سے کسی ایک سب تھیم کے اوپر کرنا ہے۔ اب آ جائیں ان میں سے ٹاپک کیسے بناتے ہیں، جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ آپ کو ایک ایگزامپل کے ذریعے سمجھاؤں گا، تو اس کے اوپر آتے ہیں۔ ایگزامپل دیکھ لیں جی، ٹاپک کیسے بنائیں گے۔ تو سب سے پہلے آپ تھیم جو ہے وہ ہائر آرڈر تھنکنگ سکلز، یہ آپ کے جتنے بھی سائنس ایجوکیشن کے اسٹوڈنٹس ہیں بی ایڈ کے یا 4 ایئرس کے، ان سب کے لیے سیم رہے گا، ٹھیک ہے، سب کا۔ اس میں سے آپ نے اپنے لیے ایک سب تھیم چوز کرنا ہے، جیسے میں نے سب تھیم چوز کیا جی کریٹیوٹی، ٹھیک ہے۔ آپ اس کریٹیوٹی سب تھیم سے اپنے لیے ایک ریسرچ ٹاپکس بنانا ہے، ایکشن ریسرچ ٹاپکس۔ ایکشن ریسرچ تو آپ پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ یہ ڈیورنگ پروسیس سے ایشوز کو حل کرنے کے لیے، سولو کرنے کے لیے، سکلز کو بہتر کرنے کے لیے، بہتری لانے کے لیے، اپنی ٹیچنگ کو بہتر بنانے کے لیے، یعنی اپنے سکلز کو امپروو کرنے کے لیے بیسیکلی یہ ایکشن ریسرچ پرفارم کیا جاتا ہے۔ تو اس کا ٹاپک کچھ اس طرح سے بن سکتا ہے۔ باقی آپ کے جو سپروائزرس ملیں گے وہ بہتر آپ کو گائیڈ کریں گے، جیسے آپ کو سپروائزرس کہتے ہیں اس طرح آپ ٹاپکس بنائیں۔ میں جسٹ آپ کو ایک آئیڈیا کلیئر کرنے کے لیے کہ ٹاپک کیسے بن سکتا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو تھیم ہائر آرڈر تھنکنگ سکلز ہو گیا، ان میں سے ہم نے ایک سب تھیم لے لیا کریٹیوٹی۔ اب اس کے اوپر ہم کیا بناتے ہیں، ٹاپک بناتے ہیں۔ تو امپروونگ کریٹیوٹی اسکل آف کلاس 8 اسٹوڈنٹس ان ABC اسکول، یعنی جو بھی اسکول ہوگا وہ آپ نے مینشن کرنا ہے۔ تو اس میں دیکھیں آپ نے کریٹیوٹی کو امپروو کرنا ہے، کریٹیوٹی سکلز جو ہیں اسٹوڈنٹس کے، تو آپ کے یہاں پر ریسرچ پارٹیسپینٹس کلاس 8 کے اسٹوڈنٹس ہو گئے، ٹھیک ہے، ان کی جو سکل ہے اس کو بہتر کرنا ہے، اور آپ جس اسکول میں پرفارم کر رہے ہیں تو اس طرح آپ کا ٹاپک بنے گا۔ امپروونگ ہو سکتا ہے، ڈیولپنگ کریٹیوٹی اسکل ہو سکتا ہے، اچھا انہانسنگ کریٹیوٹی اسکلز ہو سکتا ہے، سالونگ ایشو آف کریٹیوٹی اسکلز یہ ہو سکتے ہیں۔ تو اس طرح آپ اپنے لیے کیا بناتے ہیں، ریسرچ کا ٹاپکس بناتے ہیں اور اس کے اوپر ریسرچ کرتے ہیں۔ تو یہاں پر میں چھوٹی سی بات یہ بتانا چاہوں گا، ایکشن ریسرچ میں جو ہے نا وہ ٹاپک اس طرح کا نہیں ہوتا ہے جیسے آپ باقی ریسرچ میں بنائیں تو اچھی بات ہے، جیسے باقی ریسرچ میں باقی فارمل ایک وے ہوتی ہیں، اس کے کمپوننٹس ہوتے ہیں، وہ سب موجود ہونا ضروری ہوتا ہے اور ایک بہترین ورڈنگس میں اس کو بیان کرنا ہوتا ہے۔ ایکشن ریسرچ میں آپ جسٹ اس جو مسئلہ ہے اس کو لکھیں گے بس، وہ بھی کافی ہے، ٹھیک ہے۔ کریٹیوٹی سکلز لکھتے تو یہ بھی کافی تھا، ٹھیک ہے۔ نہیں، آپ اس کو تھوڑا سا ترتیب سے ٹاپک بنانا چاہتے ہیں، آپ اس کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں، تو بچوں کے جو کریٹیوٹی سکلز موجود ہیں ان کو امپروو کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اوپر آپ ایکشن ریسرچ کریں گے تو کچھ اس طرح سے ٹاپک بنے گا۔ ہوپ کہ آپ لوگوں کو سب تھیم سمجھ میں آئے ہوں گے اور آپ ٹاپک کس طرح بنانا ہے یہ بھی سمجھ میں آیا ہوگا۔ فردر انشاءاللہ چونکہ پہلے میرا 86 13 64 64 اور باقی ریسرچ پروجیکٹس جو ایلیمنٹری ٹیچر ایجوکیشن اور سیکنڈری ٹیچر ایجوکیشن کے پروگرامس کے لیے کیے تھے، ان کے مینول کے تمام کوشچنس کو کس طرح آنسر کرنا ہے اس کے اوپر ویڈیوز میں آلریڈی بنا کے لگا چکا ہوں۔ یہ اس کا فرسٹ ٹائم ویڈیوز بنا رہے ہیں اس کورس کا، تو انشاءاللہ اگلے کچھ ویڈیوز کے اندر میں اس کے مینول کو کس طرح ہم نے سولو کرنا ہے، ایکشن ریسرچ کس طرح کرنا ہے اور اس کے مینول کے کویشچنس کو کس طرح آنسر کرنا ہے، اس کے اوپر بھی ویڈیوز بنا کے میں انشاءاللہ جلد ہی اپلوڈ کروں گا تاکہ آپ کی ہیلپ ہو سکے اور آسانی کے ساتھ آپ اسی سیمسٹر میں جتنا ٹائم ڈیوریشن آپ کو سپروائزر کی طرف سے، ریجن آفس کی طرف سے، یونیورسٹی کی طرف سے ملتا ہے، اسی ٹائم ڈیوریشن کے اندر آپ اپنے ریسرچ پروجیکٹ کو کمپلیٹ کر کے جمع کرا سکیں۔ تھینک یو سو مچ جی، ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔